औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के पेज से मोहम्मद असद खान हाजिर हैं। मैं अपने तमाम व्यूवर्स को, तमाम मुसलमानों को, तमाम PK-42 के अवाम को, तमाम अपनी बहनों, बेटियों, भाइयों और अपने साथ के दोस्तों को ईद मुबारक और दुआ करता हूँ कि आप लोग इसी तरह खुशहाल और ईद जैसी नेमतों से और रमज़ान जैसे महीने से जो है वो आपको खुदा बहुत सारे रमज़ान और बहुत सारी ईदें जो हैं अता करे और सेहत और खुशी के साथ अदा करे, आमीन। व्यूअर्स, आज कुछ अहम बातें हैं जो आप तक पहुंचाना बहुत ज़रूरी है। इसी सिलसिले में मैं आपसे मुखातिब हूँ। थोड़ा सा गुज़श्ता दिनों जो कुछ वाक़यात पेश आते रहे उनको दोहराने के बाद मैं आपको आखिर में वो ख़बर ज़रूर दूँगा जिसके लिए मैंने आप लोगों को तकलीफ़ दी। तो व्यूअर्स, PK-42 जो बिलाशुबा एक बदकिस्मत तरीन इलाका है और इसकी बदकिस्मती की दास्तान जो है वो लगभग 20-25 साल से शुरू है। मेरा ज़ाती तज्ज़िया जो है या मेरा ख्याल जो है, इसमें जहाँ तक अवाम का कसूर है वहाँ उन अनासर का भी बहुत बड़ा कसूर है जिन्होंने जमहूरियत जो नाम है अपनी पसंद के उम्मीदवार को वोट देना और जो मसाइल को हल करने की तरफ एक पहला कदम होता है। तो गुज़श्ता अदवार में जिस तरह हमारे वोट की तौहीन की गई या जिस तरह हमारे वोट को या हमारे इलाके का नाम एक मशहूर हुआ, यहाँ उससे 20 साल से पहले भी इलेक्शन होते रहे हैं। यहाँ कभी कोई जीतता है, कभी कोई हारता है, वो एक अलग मसला है। लेकिन उससे पहले हमने ये कभी नहीं सुना था कि वोटों की खरीदो फरोख्त होती है। जब से एक दौलतमंद शख्स जो है जिसका नाम मंज़े आम पर आया है, जहाँ ज़ुबैदा अमान वेलफेयर ट्रस्ट के बानी और उसके रूह अरवां ने जब सियासत में कदम रखा तो ये पैसों से वोट खरीदने का रुझान भी इन्हीं की तरफ से शुरू किया गया। और इसका ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसका लोगों को इल्म ना हो, तमाम लोगों को ये इल्म है कि उससे पहले तो चले करप्शन यहाँ तक होती थी कि इलेक्शन के दिनों में जो कर्नल मीटिंग्स कराई जाती थी उनकी उम्मीदवार मिठाई वगैरह भेज देता था, या इलेक्शन वाले दिन गाड़ियों के जो इंतज़ामात होते थे वो चलते थे। लेकिन उसके बाद आस्ते आस्ते हमारे ऊपर यहाँ ये रुझान हो गया कि पैसे से वोट खरीदे जाने लगे। और लाजमी बात है कि जब पैसे को इस कदर वाफर अंदाज में इस्तेमाल किया जाएगा तो फिर वो हकीकी नुमाइंदा जो है वो कभी भी ऊपर नहीं आ सकता। तो हमेशा से इस बात के खिलाफ हमने आवाज़ उठाई है और उस वक्त भी उठाई है और आज भी उठा रहे हैं और इंशाल्लाह उठाते रहेंगे। तो जनाब, ज़िंदगी में ये ऐसी चीज़ें हैं जो हालात जो हैं उनसे निपटना पड़ता है। अब गुज़श्ता दिनों जो कुछ हुआ वो भी कोई अच्छी चीज़ नहीं है। तो मैं आपसे
چند ایسی باتیں کرنے جا رہا ہوں جو انتہائی اہم ہے، اور وہی خبر ہے۔ تو گزشتہ دنوں جب ہمارے ایم پی اے کو یہاں سے فرار کرایا گیا تو اس وقت بھی مجھے اللہ نے یہ اعزاز بخشا ہے کہ سب سے پہلے جو ہے وہ خبر جو ہے وہ یونین آف جرنلسٹ نے ہی بریک کی، اور اب یہ جو آہستہ آہستہ اور حالات بن رہے ہیں ان کی خبر بھی بریک کرنے جا رہا ہوں۔ تو جو میں نے پچھلے ایک ویلاگ میں آپ کو بتایا تھا کہ ایک ہائی پاور انویسٹیگیشن ٹیم جو ہے وہ اس نے انویسٹیگیشن شروع کر دی ہے، تو اس کے کچھ نتائج آنا شروع ہوئے ہیں۔ کچھ لوگوں کو بلا کے ان سے پوچھ گچھ کی گئی، اور ان کے موبائل ڈیٹاز کو لیا گیا۔ اسی طرح اب بگ باس، یعنی جن کو میں ڈان کہتا ہوں، حاجی عبد الرحمان صاحب، ان کے اوپر پابندی عائد کر دی گئی ہے کہ وہ ملک چھوڑ کر نہیں جا سکتے، اور اس سلسلے میں باقاعدہ ان سے بلا کے ان سے بیان الفی دیا گیا ہے کہ اگر وہ ملک چھوڑ کر جائیں گے تو ان کی تمام جائیداد جو ہے اس کو ضبط کر لیا جائے گا۔ تو یہ حالات آخر کیوں پیش آئے؟ میری سمجھ سے یہ چیز بالاتر ہے کہ ایک شخص کے پاس اربوں خربوں کے حساب سے دولت بھی ہو، اس کا بھانجا جو ہے وہ ایم پی اے بھی ہو، اس کو تقریباً تمام سہولیات بھی میسر ہوں، اور پھر آج وہ دن دیکھنا پڑے کہ جب روزانہ اس کے گھروں پر چھاپے مارے جا رہے ہوں پولیس کے، اور اب یہاں تک آ گیا ہے کہ ان کو ایم پی اے کے فرار میں ملوث قرار دیتے ہوئے ان کو پابند کر دیا گیا ہے کہ وہ اس ملک کو چھوڑ کر نہیں جا سکتے۔ تو آئندہ آنے والے وقت میں حالات کیا رخ اختیار کرتے ہیں، یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے کہ جس کا پتہ نہ ہو۔ بہرحال یہ بات سب کو معلوم ہے، اور ان کی کچھ اپنی زبانی بھی باتیں نکلی ہیں جو انہی کے لوگ جن کے سامنے انہوں نے کی ہیں وہی آخر نکالتے ہوں گے۔ یہاں بیٹھے ہم لوگوں کو کوئی الہام تو ہوتا نہیں ہے کہ ہمیں یہ علم ہو جائے کہ کیا باتیں کہی ہیں۔ حاجی صاحب نے کچھ دن پہلے لوگوں کو یہ بتایا ہے کہ میں کتنا طاقتور ہوں، کہ دیکھ لو میں نے اپنے بھانجے کو یہاں سے بھگا دی ہے، اور میں بہت کچھ کر سکتا ہوں۔ تو حاجی صاحب بات یہ ہے کہ بہت کچھ تو صرف خدا کی ذات کر سکتی ہے۔ آپ کا اختیار صرف اتنا ہی تھا کہ ایک قاتل کو بھگوا دیتے، اور وہ آپ نے بھگوا دیا، اور یہ اب میں نہیں کہہ رہا، یہ اب پولیس کی انویسٹیگیشن کہہ رہی ہے، اور اللہ نہ کرے کہ آپ کو اس سے آگے جانا پڑ جائے۔ کل تک جن لوگوں کو سر پر آپ کا ہاتھ تھا اور وہ اس علاقے میں دندناتے پھرتے تھے، اور انہوں نے جو کچھ کیا ہے وہ اس علاقے کے لوگ بہت اچھی طرح جانتے ہیں۔ تو آج آپ پر کس کا ہاتھ ہے، کچھ چیزیں وہ بھی نکل آئی ہیں۔ آپ اگر آج بڑے بڑے لوگوں کو افطار کی دعوت پر بلاتے ہیں اور پھر اس کو اناؤنس بھی کرتے ہیں، تو خدا کی لاٹھی بہت بے آواز ہے، یہ لوگ شاید آپ کو نہ بچا سکیں۔ آپ کو اللہ سے معافی مانگنی چاہیے اور توبہ کرنی چاہیے، اور آئندہ کے لیے اگر آپ نے سیاست میں رہنا ہے تو ان چیزوں کو ایک طرف رکھ کے عوام سے معافی مانگیں، اپنے اللہ سے بھی معافی مانگیں، اور جو کچھ آپ نے کی ہے اس کو مت دہرائیں۔ تو گنجائش رہتی ہے، ایسی بات نہیں ہے گنجائش نہیں رہتی، اور گنجائش آپ کے لیے آپ کے جو مخالف ہیں شاید وہی پیدا کریں، کیونکہ اگر وہ عوام کے کام نہیں کریں گے، عوام کے ساتھ ان کا قریبی تعلق نہیں رہے گا، تو لا محالہ اس کے بعد نظریں آپ ہی کے اوپر جائیں گی۔ تو یہ تکبر والا کام چھوڑ دیں، آپ بھی ایک انسان ہیں باقی انسانوں کی طرح، اور اگر آپ کو خدا نے وہ عزت اور دولت دے دی ہے تو اس پر اس کا شکر ادا کریں، تکبر مت کریں
और पैसा सब कुछ नहीं होता है। अगर आपको जिस पैसे पर इतना मान है, अगर वो इतना ही ताकतवर होता तो आज आपको अपने भांजे MPA फैसल ज़मान को फरार कराने की ज़रूरत पेश ना आती। तो मेरी चंद गुजारिशात हैं, और अनकरीब वो बहुत जल्द बहुत सारे ऐसे काम होने हैं, और बहुत सारे ऐसे लोग जो हैं वो इस अताब में आने वाले हैं कि जिनको मालूम था कि कत्ल हुआ है, और उसमें किसी ना किसी हद तक कहीं ना कहीं पर इनकी इन्वॉल्वमेंट है, वो फिर भी आप लोगों का साथ देते रहे हैं। तो उनकी बारी भी आ चुकी है, उनके खिलाफ भी इन्वेस्टिगेशन लगभग मुकम्मल है। अब हफ्ता है, 10 दिन है, 15 दिन है, इन सब लोगों को बहरहाल जेल तो अब जाना पड़ेगा, और ये इज़्ज़त अफजाई तो आपकी होगी। और ऐन मुमकिन है कि ये साहब आपके लिए भी जेल में कोई कमरा तैयार किया गया हो। तो ये आने वाले वक्त में कि हमारे जो सियासतदान हैं उनके लिए भी इबरत है कि आप में से कोई भी खुदा नहीं है कि जिसको दिल हुआ उसकी जान ले ली, जिसको दिल हुआ उसकी फेंटी लगवा दी, जिसको दिल हुआ उसको थाने में बुलवा के जलील करा दिया, जिसको दिल हुआ उसकी ज़मीन पर कब्ज़ा करवा दिया। तो इन चीज़ों से इज्तनाब बरतें, क्योंकि जुल्म बहरहाल जुल्म है, उसकी एक हद मुकर्रर है। उस हद से जब आप क्रॉस करते हैं तो फिर एक ऐसी ज़ात है जिसके आगे किसी का कुछ भी नहीं चलता, जिसके आगे दौलत, जिसके आगे ताकत, जिसके आगे शोहरत, जिसके आगे सारी चीज़ें मान पड़ जाती हैं। उसका सिर्फ एक इशारा काफ़ी होता है, और वो इशारा मेरे ख्याल में आपको अब नज़र आ जाना चाहिए। तो जो कुछ भी आइंदा एक्टिविटीज़ हो रही हैं वो इंशाल्लाह मैं जैसे जैसे मौका मिलेगा मैं आप लोगों के सामने आता रहूँगा। वस्सलाम, बहुत शुक्रिया देखने का।